अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ अहम मौज़ूआत आज के इस प्रोग्राम में हम उन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का 3 रोज़ा दौरा चीन बड़ी अहमियत का हामिल इसको कहा जा रहा है। हुकूमत की जानिब से इसको एक गेम चेंजर के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि हमने पिछले कुछ देखा है कि चीन के साथ हमारे कुछ जो मामलात हैं उसके अंदर की तलखियाँ भी आई हैं। सी पैक के हवाले से काफ़ी कुछ किसी हद तक नाला भी नज़र आया है कि चीन के प्रोजेक्ट ये सुस्त रवि का शिकार है, मगर काफ़ी हद तक इक़दामात किए गए, यकीन दहानियाँ भी करवाएंगी। ताहम इन तमाम सूरत हाल के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का ये एक अहम दौरा है। देखना ये है ये कितनी अहमियत का हामिल ये दौरा है, एजेंडा क्या है, वाक़ई जैसा कि हुकूमत कर रही है कि गेम चेंजर के तौर पर साबित होगा या नहीं होगा, इस अवामिल के ऊपर बात करेंगे। और उसके साथ साथ मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की जो लहर है उसमें मज़ीद शिद्दत आती जा रही है। बिलखुसूस अगर बात की जाए बलूचिस्तान के हवाले से तो काफ़ी वाक़यात ऐसे हुए हैं और ये 10 दिनों में तीसरा बड़ा हमला है जो हमने देखा है। नौशकी और पंजगोर के अंदर ये किया गया है। हेडक्वार्टर्स के ऊपर हमला करना चाहते थे, सिक्योरिटी फोर्सेस जवानों को यरगमाल बनाना चाहते थे, ये आज़ाइम थे दहशतगर्दों के, मगर पाक फ़ौज के जवानों ने, एफसी के एहलकारों ने नाकाम बनाया है दुश्मन के इन आज़ाइम को। गो के कुछ शहादतें हुई हैं, 7 फ़ौजी जवान हमारे शहीद हुए हैं और इसके साथ साथ 13 दहशतगर्दों को वासिल जहन्नम भी किया गया है। सिक्योरिटी ऑपरेशन अब तक जारी है। इलाके को क्लियर करने के लिए कहा यह जा रहा है कि 5 दहशतगर्द अब भी आबादियों में छुपे हुए हैं। कई इतलात ये भी आ रही हैं कि उनको मार दिया गया है, मगर बहरहाल एक वाज़ेह मौक़िफ़ अब तक हुकूमत का अभी सामने आना बाकी है इन तमाम सूरत हाल के ऊपर। लेकिन काफ़ी तशवीशनाक बात है कि बलूचिस्तान की शिद्दत पसंद तंजीमें हैं, उनकी जानिब से कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी गई हैं। कलअदम TTP की जानिब से मुज़ाकरात का जो सिलसिला था रियासत पाकिस्तान के साथ, मुज़ाकरा ठप होने के बाद हमने देखा कि उनकी जानिब से भी कार्रवाइयों में शिद्दत आई है। तो तमाम सूरत हाल के ऊपर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो किए जाते हैं, क्या उनमें मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है, अवामिल क्या है, कैसे ये पनप रहे हैं तमाम अनासर। एक बार फिर से हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान ने कहा है कि भारत इन तमाम तर चीज़ों के अंदर मुलव्विस है। इन तमाम मुहर्रिकात के ऊपर बात करेंगे और इसके साथ साथ IMF की जानिब से किसकी मंजूरी दी गई है पाकिस्तान को, और कहा यह जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि महंगाई की जो लहर है उसमें कमी आएगी, माशी तौर पर इससे काम होगा और सरमायाकारों का एतमाद बढ़ेगा इस इक़दाम के बाद और इस मंजूरी के बाद। मगर IMF तो ये कहता हुआ नज़र आ रहा है कि महंगाई की लहर में इजाफा होगा और आवाम के लिए काफ़ी तशवीशनाक सूरत हाल, जो कि पहले से एक क़ुव्वत ख़रीद उसके जवाब दे चुकी है। इन तमाम अवामिल के ऊपर बात करेंगे और इन तमाम अवामिल पर बात करने के लिए हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है साबिक ब्यूरोक्रेट हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं इरशाद अहमद कलीमी साहब। इरशाद साहब, सबसे पहले आपके वक्त का सर बहुत शुक्रिया। सर, सबसे पहले मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरे चीन के हवाले से कितनी अहमियत का हामिल आप समझते हैं ये दौरा है और एजेंडा क्या है इस दौरे का? देखिए, ये एजेंडा हम जो सेटिंग की गई है चाइनीज़ साइड से, हम उस पर बात कर लें तो बेहतर होगा जी। लेकिन उससे भी अहम बात ये है कि ये विज़िट ऑन इनविटेशन है। अच्छा। यानी ये चाइनीज़ रिक्वायरमेंट है और चाइनीज़ साइड से सिर्फ एक एजेंडा है, सिक्योरिटी ऑफ मैन एंड मटेरियल, प्राइमरीली मैन। चीनी जो लोग यहाँ काम कर रहे हैं उनकी सिक्योरिटी और जो प्रोजेक्ट एरिया है उसकी क्लियरेंस। अच्छा। ये एजेंडा आइटम नंबर 1 एंड एजेंडा आइटम नंबर लास्ट है फ्रॉम चाइना। इसलिए कि जो उनका मैन एंड मटेरियल डिप्लॉय है और जो प्रोजेक्ट्स ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं या जिनको नए प्रोजेक्ट्स को शुरू करना है, वो उस वक्त तक शुरू नहीं हो सकते जब तक चाइनीज़ मैन एंड मटेरियल सिक्योर नहीं है, एरिया क्लियर नहीं है। ये सिर्फ एक एजेंडा आइटम है चाइनीज़ साइड से। आपकी साइड से एजेंडा आइटम में चाइनीज़ कॉपरेशन है, फाइनेंसिंग है, कुछ एनर्जी के इश्यूज़ हैं, कुछ वीज़ा इमिग्रेशन के इश्यूज़ हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव कुछ इश्यूज़ हैं जिनका जिक्र गैर मुतल्लिक़ शायद हो। उसके अलावा पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर वहाँ इन्वेस्टर से भी मिलेंगे। सही। लेकिन इन्वेस्टर से मिलना कोई इशू नहीं है। इशू ये है कि जो CPEC या वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव ऑफ चाइना है, उसको BRI का नाम दिया गया है लेटर। अगर CPEC कामयाब नहीं होता तो जो चाइनीज़ एक्सपेंशनिज्म है, मैं उसको स्ट्रेटेजिक एक्सपेंशन नहीं कहूँगा, अच्छा। ओवरऑल इकोनॉमिक जो मूव है, ट्रेड, उसको वो कहते हैं मैन टू मैन कॉन्टैक्ट, ब्रिजिंग ऑफ द सोसाइटी, ये उन्होंने नाम दिए, उसमें वो फ्लॉप हो जाएंगे। सो मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए कि CPEC जो एक छोटा सा हिस्सा है ओबोर का या BRI का, वो सबसे अहम हिस्सा है BRI का।
اگر یہ فلاپ ہوتا ہے تو چائنیز BRI فلاپ ہوگا، اور چائنا یہ برداشت نہیں کرے گا کہ پوری دنیا میں جو وہ ہسٹری میں دوسری دفعہ باہر نکلا ہے کہ وہ اسے پہلے کی طرح واپس جانا پڑے. چین یہ برداشت نہیں کرے گا. اس لیے ان کی طرف سے صرف ایک ایجنڈا ہے کہ جو ہمارے پروجیکٹس ہیں، ہمارے اور آپ کے، پاکستان اور چائنا کے جو مشترک پروجیکٹس ہیں سی پیک پر، اس میں ہمارے افراد کی حفاظت کیجیے اور جو ایریا ہے اس کو دہشت گردی سے پاک کیجیے. اور اسی صورت میں سی پیک کی سپیڈ بڑھ سکتی ہے. سی پیک کی سپیڈ جب ہم بڑھنے کی بات کرتے ہیں تو ہم انکمنگ آف انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، انفراسٹرکچر پروجیکٹس کی بات کرتے ہیں، کنیکٹیوٹی میں اب ہم ریل پر جا رہے ہیں، ریل اور بریجز اور روڈز. چائنا نے ود 7 کنٹریز اپنی کنیکٹیوٹی بلڈ کر لی ہے. ہم ابھی مسنگ ہیں جو اہم ترین حصہ ہے. اور ایک بات جو ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہے، ہمارے پالیسی سازوں کو، ہمارے رولنگ ریجیمز کو، میں ایک موجودہ اور پچھلے سب کو شامل کر کے بات کر رہا ہوں، انہیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ہاؤ ٹو کیپٹلائز سی پیک، اس لیے کہ یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں شاید اتنا اہم نہ ہو جتنا یہ چین کے اپنے مفاد میں ہے. اور ہمیں جو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس سی پیک کو کس طرح سے ہم زیادہ سے زیادہ کیپٹلائز کریں پاکستان کے حق میں. اور ہمیں یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ چائنا کے اپنے انٹرسٹ میں ہے. چائنا کوئی احسان نہیں کر رہا ہے پاکستان میں. اگر چین کو چین رہنا ہے، میں کوئی بڑی بات نہیں کر رہا، لیکن یہ کہہ رہا ہوں، میرا PhD اس کا ٹاپک ہے ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو آف چائنا اے جیو پولیٹیکل چینج. صحیح. تو اس کے تناظر میں کہہ رہا ہوں کہ اگر چین کو چین رہنا ہے تو سی پیک کو کامیاب ہونا ہوگا. صحیح. اور اگر یہ دہشت گردی اور یہ بدماشی جاری رہی، چائنیز پیچھے ہٹیں گے. اس میں نقصان چین کا زیادہ ہے، چین کا زیادہ نقصان ہے. میں اس کے حوالے سے بات کروں گا، کمپیریزن بھی کچھ آپ کے سامنے رکھوں گا، مسلم لیگ نون کے حوالے سے بھی اور موجودہ حکومت کے حوالے سے بھی، اور پھر اس خطے کے اندر بالخصوص پاکستان کی اگر بات کی جائے تو کافی چیلنجز کا سامنا ہے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بھی. میں یہ سوال بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، مگر یہاں ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کرتے ہیں وزیراعظم پاکستان کے دورہ چین سے متعلق کتنی اہمیت کا حامل یہ دورہ ہے اور ایجنڈا کیا ہے. ان تمام عوامل کے پر ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے ارشاد احمد کلیمی صاحب. سر، وہی بریک میں جانے سے پہلے جس طرح بات ہو رہی تھی، آپ نے ایجنڈا بھی بتایا کہ یہ مین نکات ہو سکتے ہیں، چیزیں ہو سکتی ہیں اور سیکیورٹی مین پرپس ہے. لیکن جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہماری قیادت اگر وہاں جا کر یہ بات کر دیتی ہے، ہم چونکہ ایک ایسے خطے میں رہتے ہیں، ہمارا ایک ایسا ملک ہے جہاں پر خطے میں آپ کو بھارت سے بھی چیلنجز کا سامنا ہے، افغانستان میں آپ کو ایسے سلیپر سیلز ہیں جن کو یوز کیا جا سکتا ہے، ایسی تنظیمیں ہیں، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو ایک ایسا ماحول پرووائڈ کر سکیں. اس کے لیے ہمارے جانیں بھی قربان ہو رہی ہیں، لیکن ہم آپریشن بھی کر رہے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ تسلیم کر لیا جائے گا اس بیانیے کو؟ اور پھر آپ یہ بھی ساتھ بتائیے گا، مسلم لیگ نون اور موجودہ حکومت کے کمپیریزن، سی پیک تب بہتر تھا، پروجیکٹ تب تیزی سے کام ہو رہا تھا، یا اب کام ہو رہے ہیں، یا موجودہ حکومت میں کہیں نہ کہیں بیانات خصوص روی کا شکار ہوا ہے سی پیک؟ دیکھیے، جو لاسٹ تھنگ فرسٹ، میری دانش میں موجودہ حکومت نے جو سب سے بڑی غلطی کی ہے سی پیک کے ریفرنس سے، وہ تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات کا آغاز کر کے کیا. اچھا. میری رائے میں جو لوگ سی پیک کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جو لوگ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کر رہے ہیں، جیسا آپ نے ابھی کہا کہ اتنے جوان ہمارے مارے گئے ہیں، اور نہ صرف یہ کہ مملکت پاکستان، میں حکومت نہیں کہہ رہا، اپنی فوج پر پیسہ خرچ کرتی ہے اور ان سے توقعات بھی رکھتی ہے. بالکل. تو اتنی بڑی تعداد میں ہمارے جوانوں کا شہید ہونا پاکستان کا جذباتی نقصان بھی ہے اور مالی نقصان بھی ہے. جذباتی زیادہ ہے. سو یہ اتنا بڑا بلنڈر گورنمنٹ نے کیا، اور اب بعد میں اس کو یو ٹرن لینا کہیں یا جو بھی کہیں آپ، کہ بعد میں انہوں نے یو ٹرن لیا کہ نہیں اب ہم انہیں ماریں گے. سو آپ کی کوئی ایک پالیسی ہونی چاہیے جو ویل تھاٹ آؤٹ پالیسی ہونی چاہیے. اور اسی ریفرنس سے میں اگر کہوں،
جیسے آپ نے سلیپر سیل کی بات کی. اب یہ انڈیا کرونیکلز ہے. آئی وش کہ کیبنٹ میں کسی نے اس کو پڑھا ہوتا, اگر آپ اسے فوکس کر سکیں, جی کہ آئی وش کہ کسی کیبنٹ ممبر نے اس کو پورا پڑھا ہوتا کہ واٹ دے آر ڈوئنگ ٹو پاکستان. یہ بتا رہا ہے جو انڈیا کی اپنی پالیسی ہے کہ 66 سلیپر سیلز انڈین افغانستان میں موجود ہیں جو پاکستان کے خلاف. دیکھیے پہلی بات تو بی ایل اے, بلوچ لبریشن آرمی, اور جو ان کا فرنٹ ہے, ان دونوں کو یکجان کر کے براس بنائی گئی ہے. اب جو بڑا دانشور ہے وہ یہ کہے گا کہ جی بی ایل اے اور بی ایل ایف. نو مائی ڈیئر سر, اب تو براس ہے. اور حزب اب میں نام نہیں لینا چاہ رہا تھا, لیکن مجھے یہاں یہ نقطہ بتائیے گا, جس طرح آپ نے کہا کہ 66 یا غالباً 64 آپ کہہ رہے ہیں کہ 66 سلیپر سیلز وہاں پر موجود ہیں, یہ اب بھی موجود ہیں جبکہ افغانستان میں طالبان کی حکومت آ چکی ہے اور پاکستان کہتے ہیں کہ اب فنڈنگ کے ذرائع بند ہو چکے ہیں بھارت سے؟ میں طالبان کا نام نہیں لوں گا, میں افغانستان گورنمنٹ کا نام لوں گا. صحیح. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ وہاں شاہ ظاہر شاہ حکمران ہیں, نجیب اللہ صاحب ہیں, کرزئی صاحب ہیں, یا امیر المومنین فلاں صاحب ہیں. مجھے اس سے غرض نہیں. صحیح. مجھے غرض ہے افغانستان سے. 66 بی ایل اے ٹریننگ کیمپس ہیں افغانستان میں, 21 ہیں انڈیا میں. بی ایل اے بی ایل ایف کمبائن کر کے 2018 میں براس بنا دی گئی تھی. جماعت الاحرار اور حزب الاحرار سپورٹ دے رہے ہیں ٹی ٹی پی کو. ٹی ٹی پی از ان ویل کانٹیکٹ ود براس, اور براس انڈیا کی کارکردگی میں کام کر رہا ہے. مودی صاحب نے بی ایل اے کے لوگوں سے یورپ میں ملاقات کی. اچھا جی. دوول نے اسی ملک میں ملاقات کی, میں نام نہیں لینا چاہ رہا. اس کے علاوہ جو ہینڈلر ہے, کیا میں نام لے لوں, اب سے کچھ پہلے تک جو براس کا جو ہینڈلر ہے, کچھ پہلے تک کرنل راجیش صاحب تھے, اور انڈین چیف آف اسٹاف وکرم سنگھ, انوزادے سنگھ بلکہ, انہوں نے جو کچھ بلوچستان کے بارے میں پالیسی سٹیٹمنٹ دیا تھا, کیا کسی کیبنٹ ممبر نے وہ سنا ہے؟ کیا جو ڈسکشن جو ہم نے کالز انٹرسیپٹ کی ہیں, وہ کیا ہم نے سنی ہیں کہ کرنل راجیش اسلم اچھو سے, عرف اسلم حمید سے, یا ڈاکٹر اللہ نظر اگر وہ زندہ ہے ابھی بھی تو حاجی نبی کے نام سے جو کام کرتا تھا, ان کی جو کالز ہیں کہ فلانے کو قتل کرنے پر جس کی سیکیورٹی نہیں ہے 10 لاکھ, سیکیورٹی والے آدمی کو 50 لاکھ, اور شرائط کیا ہیں, پہلے آپ ویڈیو بنائیں گے کاروائی سے پہلے, پھر کاروائی کے بعد, اور جب ٹی وی اور اخبار پہ بڑی خبر چل جائے گی تب آپ کو 50 لاکھ روپے دیے جائیں گے کلنگ کے. یہ ساری کالز ہمارے پاس موجود ہیں. اور 20 نومبر پچھلے 2020 میں گورنمنٹ آف پاکستان نے, وزیر خارجہ اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے مل کر ایک پریس کانفرنس کی. صحیح. یہ سارے شواہد جمع کر کے یونائٹڈ نیشنز میں اور متعلقہ ممالک کو دیے گئے کہ ہندوستان افغانستان میں بیٹھ کر کے یہ کر رہا ہے. آپ نے چونکہ طالبان کا نام لیا ہے سر, آپ یہیں سے اپنی گفتگو کا آغاز کیجیے گا, مگر مجھے یہاں ایک بریک لینا ہے. ناظرین ایک بریک لیں گے اور اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور ہم بات کریں گے نوشکی اور پنجگور میں جو افسوسناک واقعہ بھی ہوا ہے. گو کہ اچھی بات ہے کہ ہمارے جوانوں نے اس حملے کو جو مذموم عزائم دہشت گرد لے کر آئے تھے ان کو ناکام بنایا ہے, لیکن ہم بات کریں گے ان محرکات کے اوپر کہ آخر یہ کیوں ایسے عوامل پھر سے پنپنا شروع ہو گئے ہیں, پھر سے جڑنا شروع ہو گئے ہیں, جن کا ہمیں یہ بتایا گیا تھا حکومت پاکستان, ریاست پاکستان کی جانب سے کہ ہم نے ان کا قلعہ کر دیا ہے, مگر ایسے واقعات ہونا تشویشناک بات ہے. ارشاد صاحب, واقعاً آپ نے سمجھتے ہیں کہ بڑے افسوسناک بات ہے کہ پنپ رہے ہیں ایسے عناصر جن کا ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم نے بالکل نیٹ ورک توڑ دیا ہے. اب پھر سے باتیں ہو رہی ہیں کہ بھارت دہشت گردی کے حوالے سے ملوث ہے, جبکہ ہم یہ بھی کہہ چکے ہیں افغانستان میں کہ دہشت گردی کا نیٹ ورک طالبان حکومت آنے سے ٹوٹ چکا ہے.
देखिए, काश के हमारे हुक्मरान गूंगे होते ताकि ये कोई बयान ना दे पाते। सही। आई विश कि ये गूंगे होते। हम्म। क्या ये नहीं देखते कि अफगानिस्तान की तरफ से कितनी रेजिस्टेंस है बाढ़ पूरी करने पर? क्या ये नहीं देख रहे कि वो ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते? क्या ये नहीं देख रहे कि अफगानी का दीन और ईमान पैसा है? मैं तालिबान वगैरह किस क्वालिफाई नहीं कर रहा, मैं सिर्फ अफगान की बात कर रहा हूँ। ठीक हो गया। ठीक हो गया। और आपने एक चीज़ नोट की है कि जो केच है, तुर्बत है, नोशकी है, पंजगूर है, यहाँ जो अटैकर्स हैं उनके गियर्स क्या थे, इंक्लूडिंग द एमुनेशन, शूज़, यूनिफॉर्म, अमेरिकन थे। और ये अमेरिकन गियर्स कहाँ से आए हैं? काबुल एयरपोर्ट से जब अमरीकियों ने विकेट किया है, कितना एमुनेशन है अमेरिकन, कितना गियर वहाँ पर पड़ा हुआ है। जो लोग ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते और जो आपके सर पे चढ़ के आपसे मुतालबा कर रहे हैं कि आप मौजूदा अफगान गवर्नमेंट को मानें, उन्होंने जब ये बयान दिया कि हम अपनी बॉर्डर्स पर पोरस हैं और हम उस पर कंट्रोल नहीं कर सकते, उसी वक्त मेरा ये ख्याल था कि अफगानी स्लीपर कैंप्स को ख़त्म नहीं होने देंगे। और उस पस मंज़र में कि जब मौजूदा अफगान गवर्नमेंट, मैं तालिबान नहीं कहूँगा जी, मौजूदा गवर्नमेंट जो है, दे डिज़ायर कि इंडिया वापस आए, और उन्होंने बल्कि इंडिया को इनवाइट किया है कि आप आइए, उन्हें पैसा चाहिए और प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कीजिए। सो क्या तालिबान कैन इंश्योर, उन्होंने बयान दिया है कि बॉर्डर्स आर पोरस, यानी उनके पास एक वजह रहे गर्द साफ करने की। सो आप ये देखेंगे कि जैसे जैसे सीपैक पर बात बढ़ेगी, हमारे वज़ीर आज़म, भूल जाइए कौन वज़ीर आज़म है, कौन सी जमात है, पॉलिटिकल भूल जाइए, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर चाइना पहुंचा है। चाइनीज़ कंसर्न है कि हमारी हिफाजत कीजिए सीपैक की प्रोजेक्ट्स पर, और उसी से पहले ये अटैक्स हुए हैं ताकि चाइनीज़ एजेंडे को मजबूत किया जाए, उसके कंसर्न को मज़ीद गहरा किया जाए, सीपैक को नाकाम किया जाए। इसके पीछे सिर्फ दो लोग हैं, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान। अच्छा। और कोई नहीं है। हिंदुस्तान सीपैक में शमूलियत चाहता था, शामिल नहीं है। अफगानिस्तान में सूरत हाल ऐसी नहीं है। चाइना ने अफगानियों को शटअप कॉल दी है सिर्फ एक इशू पर कि काशगर का रुख ना करना अपने इस इस्लाम के साथ, ये जो देवबंदी इस्लाम है, इसके साथ काशगर का रुख ना करना। काश के चाइनीज़ उन्हें ये मैसेज दें कि पाकिस्तान का रुख ना करना, टीटीपी की सपोर्ट बंद कर दो। आप ये समझते हैं कि बीएलए में इतनी वुसअत थी कि वो इतना बड़ा हमला कर सकती थी? आप समझते हैं कि कुछ तंजीमों का अब एक मिलाप हो चुका है और ये यकजा हो चुके हैं, तभी ये हमला मुमकिन? जी, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कई तंजीमें मिलाई गई हैं और ये भी अंडर द ऑस्पाइसेस ऑफ इंडिया एंड अफगानिस्तान है। जैसे जमातुल अहरार है, हिजबुल अहरार है, बीएलए है, बीएलएफ है, ये सब मिल मिला के अब ब्रास हैं। पैसा हिंदुस्तान का है, हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस है, ज़मीन अफगानिस्तान की है। अच्छा। वहाँ से लोग आते हैं, इसलिए वो बाढ़ नहीं लगाने दे रहे आपको। पाकिस्तान गवर्नमेंट को बहुत हैवी हाथ से डील करना होगा अफगानिस्तान को, वरना आप सीपैक भूल जाइए। सही। और अगर आप सीपैक भूल गए तो इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर, वेल बीइंग ऑफ पाकिस्तान, वेल बीइंग ऑफ बलूचिस्तान भी भूल जाइए। भूल जाइए। ठीक है। साबिक ब्यूरोक्रेट्स और सीनियर तज्ज़ियाकार शाद अहमद कलीमी साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।